अलीमा खान ने आज बड़े बड़ों की जुबानें बंद कर दी हैं। वो आदमी जेल में बैठकर भी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये कहता है कि मैं ये लड़ाई जीत चुका हूं। और कोई भी ऐसी परफॉर्मेंस काबिल जिक्र नहीं है जिसकी बुनियाद पर मरियम नवाज शरीफ ये दावा कर सकें कि मैं बाकी वज़राए आला से कोई डिफरेंट हूँ। नवाज शरीफ कहता है ये मेरे बेटे नहीं है, बेटे कहते हैं ये हमारे वालिद नहीं है। जी, शहबाज शरीफ साहब ने ये बयान दिया है कि खरबों रुपए करप्शन की नजर हो रहे हैं, ये मजीद महंगाई का तूफान लाने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में होने वाली कुछ आम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, अलीमा खान ने आज बड़े बड़ों की जुबानें बंद कर दी हैं। वो लोग जो एक मनफी प्रोपेगेंडा के जरिए से ये बात सबके सामने रखना चाह रहे थे कि इमरान खान कोई डील करने जा रहे हैं या इमरान खान किसी भी तरीके से एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठने जा रहे हैं, उनको बहुत बड़ा जवाब आज अलीमा खान साहिबा ने दिया है। और उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की और बड़ा खुला सा पैगाम दिया। उन्होंने कहा कि इमरान खान कभी भी डील नहीं करेंगे। इमरान खान ने डील पर कांटा लगा दिया है। यानी जो एक वक्त था जब खान साहब को ये मैसेज कन्वे किया गया कि आपके ऊपर कांटा लगाया जा चुका है, लेकिन खान साहब ने कहा कि अगर आपने मेरे ऊपर कांटा लगाया है तो ये अवाम अपने वोट से, अपने मैंडेट से वो कांटा मिटाएगी। और हमने देखा भी सही कि 8 फरवरी को इतना वोट डला कि वो आप शायद अब तक मैनेज नहीं कर पाए। वो लोग जो इस वक्त तक फार्म 45 और फार्म 47 के चुंगल में फंसा के लोगों को जेली मैंडेट के जरिए से करप्ट, बददियानत, खाइन और मक्कार लोगों को इक़्तिदार में बिठाने के बावजूद भी सुकून की नींद नहीं सो रहे। और वो आदमी जेल में बैठकर भी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये कहता है कि मैं ये लड़ाई जीत चुका हूँ। जब उसको सजा सुनाई जाती है तो वो शाह महमूद कुरैशी को मुखातब करके कहते हैं कि हम ये लड़ाई जीत चुके हैं। यानी एक कौन सा ये कॉन्फिडेंस है और कौन सा उनको अभी भी यकीन है जिसकी बुनियाद पर इमरान खान अब भी नहीं टूट रहा और अब भी वाज़ेह तौर पर पैगाम देता है कि हाँ, एक सूरत में मैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात कर लूँगा। वो सूरत कौन सी है कि वो हमसे वादा करें, हमसे कमिटमेंट करें कि वो अपनी आइनी और कानूनी हदूद के अंदर रहकर काम करेंगे। और पाकिस्तान में सबसे मुश्किल काम मेरे मुताबिक एस्टेब्लिशमेंट के लिए ये है कि वो अपने आइनी और कानूनी दायराकार के अंदर रहकर अपना काम करें। क्योंकि 76 साल हिस्ट्री के अंदर कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस है, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने हद से तजावुज़ ना किया हो। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर उनका इस बात को मान लेना वो यकीनी तौर पर एक गैर यकीनी बात होगी जो इस वक्त तक समझ नहीं आ रही। उसके बाद गंडापुर साहब ने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा कि पंजाब में रिफॉर्म की ज़रूरत है और पंजाब के अंदर वर्दियां पहन लेने से और तस्वीरें बनवा लेने से या टिकटॉक बनवा लेने से कोई तरक्की नहीं होती। तो बात उनकी बिल्कुल ठीक है, एग्री करते हैं। पंजाब के अंदर इस वक्त जो है वो सिर्फ यही चीज़ें चल रही हैं और सिवाय टिकटॉक के, सिवाय इस वक्त वर्दियां पहन कर तस्वीरें बनाने के और कोई भी ऐसी परफॉर्मेंस काबिल जिक्र नहीं है जिसकी बुनियाद पर मरियम नवाज शरीफ ये दावा कर सकें कि मैं बाकी वज़राए आला से कोई डिफरेंट हूँ। यानी एक वो, हाँ, एक लिहाज से वो डिफरेंट ज़रूर है कि बाकी वज़राए आला कम अज़ कम अपनी सीटें जीत कर आते थे। इन्होंने मैंडेट नहीं लिया बल्कि शराफत अली की सीट चोरी करके 894 वोटों से हारी हुई नशिस्त को ज़बरदस्ती से और फार्म 47 का सहारा लेकर वो सीट ली और पंजाब जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है उसके ऊपर मुसल्लत हो गई। तो ये इनफरादियत ज़रूर है मरियम नवाज साहिबा के पास, इसके अलावा उनके पास कोई भी इनफरादियत नहीं है। वही कि वही घसे पिटे तरीके जो बाकी वज़राए आला के पास थे मशहूर होने के लिए या आवाम की नज़र में आने के लिए, हॉस्पिटल के दौरे थे, थानों के चक्कर थे या इस तरह की चीज़ें जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके अंदर जाकर ऐसी चीज़ें करना थी, तो वही कुछ मरियम नवाज भी कर रही हैं और वही पैटर्न जो नवाज शरीफ ने किसी दौर में सेट किया हुआ था उसी के ऊपर वो चल रही हैं और हिसाब चल रहा है। आज जो मजदूर के हवाले से शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ा दिलचस्प बयान दिया है और यकीनी तौर पर उस पर मुझे भी यकीन नहीं आ रहा कि शहबाज शरीफ साहब, जी, शहबाज शरीफ साहब ने यह बयान दिया है कि खरबों रुपए करप्शन की नज़र हो रहे हैं और हम इस करप्शन को रोकेंगे। तो पूछना यह था मियाँ साहब कि पिछले 35-40 साल से इन ऐवानों में कौन बैठा हुआ है? 15 साल 20 साल तक पंजाब के ऊपर कौन वज़ीर आला रहा है? 15 से 20 साल का अरसा वफाक के अंदर आपका जो भाई वज़ीर आज़म रहा है उसका जवाब कौन देगा? आपने जब सियासत में आए थे तो आपके वालिद साहब के क्या असासे थे और आज आपके क्या असासे हैं, उसका जवाब कौन देगा?
لیکن ایک دلچسپ جواب ضرور ملتا ہے شریف خاندان سے. جب نواز شریف، حسن نواز، حسین نواز سب کی انکوائری ہوئی تو نواز شریف کہتا ہے یہ میرے بیٹے نہیں ہیں، بیٹے کہتے ہیں یہ ہمارے والد نہیں ہیں. تو اس طرح کے جو مزیدار سٹیٹمنٹ ہیں وہ اس خاندان نے دیے ہیں، اور یہ ایک دوسرے کے جواب دہ بھی نہیں ہیں. یہ کہتے ہیں کہ بیٹوں کا میں جواب دہ نہیں ہوں، بیٹے میرے جواب دہ نہیں ہیں. تو یہ نہیں، یہ قیامت کا دن تو نہیں ہے نا بھائی، یہ دنیا ہے. اگر یہاں پہ آپ حرام خوری کرتے ہیں، ٹیکس چوری کرتے ہیں، قرض خوری کرتے ہیں تو آپ کو جواب دینا پڑے گا. لیکن وہ بالکل ڈینائی کرتے ہیں، وہ جواب نہیں دیتے. وہ کہتے ہیں کہ جی بیٹوں کا جواب میں نہیں دوں گا. اور بیٹے کہتے تھے کہ ہم پاکستان کی شہریت نہیں رکھتے، ہمارے اوپر قانون لاگو نہیں ہوتا پاکستان کا. مریم نواز شریف بھی یہی کہتی تھیں. لیکن جیسے ہی ڈیل کی، بوٹ چاٹا اور اقتدار لینے کی خواہش مند دوبارہ سے آ کر جب ایوانوں میں بیٹھے تو وہی حسن نواز، وہی حسین نواز دوبارہ سے پاکستان بھی آئے، اور ان کو 15 منٹ کے اندر جو ہے وہ انصاف بھی ملا اور انصاف کا بول بالا ہوا، اور ان کو سارے کے سارے کیسز سے بری کر دیا گیا. تو یہ اس وقت سچویشن پاکستان کے اندر ہے. اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب کو ایک اور ٹارگٹ دیا گیا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، چونکہ عمران خان نے شبلی فراز، عمر ایوب اور علی امین گنڈا پور کا نام دیا تھا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہوتے ہیں، اور شرط وہی تھی کہ یہ اپنے آئینی اور قانونی حدود کے اندر رہ کر کام کرتے ہیں تو ان کے ساتھ مذاکرات ہو سکتے ہیں، اور یہ 3 بندے میرے نمائندگان ہوں گے. ان 3 بندوں کے علاوہ اگر کوئی بندہ آپ کو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرتا نظر آتا ہے تو وہ رانگ نمبر ہے. کوئی ذاتی مفاد کے لیے مل سکتا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے لیے ملنے والی یہ 3 شخصیات ہیں، علی امین گنڈا پور ہیں، شبلی فراز ہیں اور عمر ایوب ہیں. یہ 3 بندے ہیں جن کو نامزد کیا ہے بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے. اور اس کے بعد آج چونکہ یوم مزدور ہے تو آج سب ڈفرینٹ جگہوں پر جا کر حکومتی نمائندگان بھی، اپوزیشن کے اراکین بھی اپنا اظہار خیال کر رہے ہیں. حسن اقبال صاحب نے کہا کہ کسانوں کا یہ حال جو ہے یہ عمران خان کی وجہ سے ہے. تو ویری انفارچونیٹلی نواز شریف سے لے کے شہباز شریف اور شہباز شریف سے لے کے مریم نواز سب نے کسانوں کا استحصال کیا ہے، سب نے کسانوں کے منہ سے روزی روٹی چھیننے کی کوشش کی ہے. یعنی ابھی آپ گندم کا دیکھ لیں جو ریٹ نکالا ہے، سرکاری ریٹ پر بھی یہ خریداری نہیں کر رہے، اور ایٹ ایگزیکٹ ٹائم جس کے اوپر انہوں نے گندم بیچنی تھی انہوں نے باہر سے زیادہ مقدار میں گندم جو ہے منگوا لی ہے. یعنی اس سے بڑھ کے آپ نے کسانوں کو کیا معاشی قتل کرنا ہے. اور حسن اقبال صاحب آپ ایک لمحے کے لیے شرمندہ بھی نہیں ہوتے؟ آپ کو یہ بھی احساس نہیں ہوتا کہ 2 دن پہلے مال روڈ کے اوپر جو آپ کی پنجاب پولیس نے کسانوں کے اوپر ٹارچر کیا ہے اور جس لیول کو ان کے ساتھ بدسلوکی کی ہے، بدتمیزی کی ہے، بد تہذیبی کی ہے، اور آپ کی مریم نواز یہاں کی وزیر اعلیٰ بیٹھی ہیں بن کے، یعنی خاص زبردستی مسلط کیا گیا ہو، خواہ مینڈیٹ چور ہوں لیکن ہیں تو وزیر اعلیٰ. تو انہوں نے جو کسانوں کے اوپر استحصال کروایا، پہلے ان سے روزی چھیننے کے حوالے سے، ان کو جو ان کی گندم تھی اس کو سرکاری ریٹ پر بھی ولی خرید رہے، یہ استحصال کیا اور ساتھ ان کے اوپر ٹارچر کروایا. تو یہ باتیں یاد رکھی جائیں گی. ہسٹری لکھی جاتی ہے اور ہسٹری اپنے آپ کو دہراتی بھی ہے، اور انفارچونیٹلی جو ہسٹری لکھتا ہے یہ ہسٹری اس کے سامنے آ کر کھڑی بھی ہو جاتی ہے. تو سوچ سمجھ کر سٹیپ لینا پڑتا ہے، پنجاب حکومت ہو، وفاقی حکومت ہو. اس میں پٹرول کی قیمت میں ابھی خبر آئی ہے کہ 8 روپے 42 پیسے جو ہے انہوں نے کمی کی ہے، لیکن یہ 15 دن کے لیے ہے. اب 15 دن کے بعد اس قوم کو تیار رہنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے 8 کی بجائے 16 روپے ریٹ بڑھ جائے. اللہ کرے ایسا نہ ہو، لیکن جو ان کی پالیسیاں آ رہی ہیں، جو میں نے دیکھی ہیں، جو میں نے پڑھی ہیں، جو میں نے سنی ہیں، جتنے تک میرے نالج میں ہے، یہ مزید مہنگائی کا طوفان لانے جا رہے ہیں. یہ مزید پاکستان کی عوام کے اوپر ٹیکسز کی بھرمار لگانے جا رہے ہیں. آنے والے دنوں میں پٹرول کی قیمتوں میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہونے والا ہے. لیکن اللہ کرے ایسا نہ ہو، ان کسان دشمنوں کو، ان غریب دشمنوں کو تھوڑا سا عوام پر رحم آ جائے اور وہ ایسا نہ کریں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.